रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज से हम स्टार्ट करेंगे हिस्सा गज़ल। हिस्सा गज़ल में सबसे पहले शायर हैं हमारे पास मीर तकी मीर। मीर तकी मीर की यहाँ पर विलादत लिखी हुई है 1723, विलादत यानी पैदाइश। वफ़ात लिखी हुई है 1810। अब आ जाते हैं हम इनके अशार की तरफ। बेहतरीन शायरी है इनकी। इसमें जो इनकी गज़ल दी गई है, इसका पहला शेर है, फ़कीराना हाय सदा कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। सबसे पहले जब आप पेपर करने बैठेंगे तो आपको सबसे पहले हवाला देना है। मुंदजा बाला शेर निसाबी किताब में शामिल मीर तकी मीर की गज़ल से लिया गया है। फिर हवाला शायर मीर तकी मीर ऐवान उर्दू के शहंशाह गज़ल हैं। इनकी शायरी सादगी और आम फहम में है। इनकी शायरी से इनके दिली जज्बात का पता चलता है। इसके अलावा उन्होंने हुस्न व इश्क के अलावा तस्फ़ और फ़लसफ़े को भी गज़ल का मौजू बनाया, लेकिन ज़्यादातर शायरी हमें जो है वो इनकी इश्किया मिलती है। तशरी इस शेर में मीर तकी मीर कहते हैं कि ये दुनिया 4 दिन का मेला है और इसके बाद ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी। हर शख्स आता है और अपने हिस्से का काम करके यहाँ से वापस चला जाता है। लिहाजा जो लोग इस दुनिया में दिल लगा लेते हैं, इस दुनिया में सदा रहने की कोशिश करते हैं, तो वो लोग बेवकूफ़ हैं। इन्हें ये बात मालूम होनी चाहिए कि दुनिया फ़कीर की लगाई हुई सदा की तरह से है। या मुसाफिरों की तरह रहो, फिर यहाँ से जाने की तैयारी करो। अब हम तो इस दुनिया से जा रहे हैं, तो तुम्हें ये दुनिया मुबारक हो। मीर तकी मीर का दूसरा शेर है, जो तुझ बिन न जीने को कहते थे हम, सो इस अहद को अब वफ़ा कर चले। मैंने एक दफ़ा आपको हवाला और हवाला शायर दे दिया, मैं बार बार इसको नहीं दोहराऊंगी, लिहाजा मैं अब सिर्फ तशरीह। इस शेर में शायर कहते हैं कि हम अपने महबूब से कहते हैं कि हम तुम्हारे बग़ैर जी नहीं सकते, तुम्हारे बग़ैर हम मर जाएंगे, और अब हमारी मौत का वक्त करीब आ गया है। हमने तुम्हारे बग़ैर न जीने का जो वादा किया था, अब वक्त आ गया है कि हम इस वादे को पूरा करें। आपको दुनिया मुबारक हो। हम तो अपने खालिक हकीकी की तरफ जा रहे हैं। हम तो इस दुनिया को छोड़ कर जा रहे हैं हमेशा के लिए। तीसरा शेर है इसमें मीर तकी मीर का, दिखाई दिए यूं कि बेखुद किया हमें आपसे भी जुदा कर चले। इस शेर में 2 मायने बनते हैं इस शेर के। एक होता है इश्क़ हकीकी और एक होगा इश्क़ मजाजी। इस शेर में मीर तकी मीर कहते हैं कि मुझे जब मेरा महबूब नज़र आता है तो मैं बेखुद सा हो जाता हूँ। मुझे ये याद ही नहीं रहता कि मैं क्या करना चाहता था, क्या कर रहा हूँ। मेरी ज़ात मुझसे जुदा हो जाती है, मैं बिल्कुल हर चीज़ से बेगाना हो जाता हूँ। इस शेर का एक दूसरा मतलब भी है, जिसको कहते हैं इश्क़ हकीकी, यानी अपने रब से मोहब्बत। इश्क़ हकीकी में ये मतलब इस तरह निकलता है, शायर कहते हैं कि खुदा नज़र नहीं आता, लेकिन इसके जलवे ज़रूर नज़र आते हैं। हर चीज़ में इसके जलवे नुमायाँ नज़र आते हैं। हर चीज़ अल्लाह की हक़ानियत की गवाही देती है। दुनिया के नज़ारे देखकर मैं बिल्कुल बेखुद हो जाता हूँ, भूल जाता हूँ, ख़यालों में गुम हो जाता हूँ कि इतनी हसीन दुनिया अल्लाह ने कैसे तख्लीक़ की। चौथा शेर, जबी सजदा करते ही करती गई, हक़ बंदगी हम अदा कर चले। इस शेर में शायर कहते हैं कि हम अल्लाह ताला को सजदा करते हैं, हमारी पेशानी इसके आगे झुकती है, अल्लाह ताला की बंदगी करते हैं, इसका शुक्र अदा करते हैं। फिर बंदे को ये रवा नहीं कि वो सजदों से सर उठाए, क्यों कि इस तरह से हक़ बंदगी अदा होता है। लेकिन हम गुनाहगार बंदे हैं, हमसे हक़ बंदगी सही अदा नहीं होता। शायर कहते हैं जितना हम हक़ अदा कर सकते थे कर दिया, अब हमें अल्लाह के हुजूर जाना है। पांचवा शेर है, कहीं कहे क्या जो पूछे कोई हमसे मीर, जहाँ में तुम आए थे क्या कर चले। तशरी अल्लाह ताला ने ये कायनात इसलिए तख्लीक़ की ताकि अल्लाह ताला की इबादत और फरमाबरदारी की जाए, क्योंकि अल्लाह की दी हुई अनगिनत नेमतों का हम शुक्र अदा नहीं कर सकते जो अल्लाह ने हमको दे रखी हैं। हमारी ज़िंदगी का मकसद ये है कि
اللہ نے جن کاموں کے لیے کہا ہے کرنے کو وہ کریں اور جن کاموں کے لیے منع فرمایا ہے اسے چھوڑ دیں۔ لیکن شاعر یہ کہتے ہیں کہ کوئی ہم سے پوچھے کہ ہم نے کیا کیا تو ہم کیا جواب دیں گے۔ شاعر بہت افسوس سے کہتے ہیں کہ انسان کو اس دنیا میں کس کام کے لیے بھیجا گیا تھا، لیکن انسان نے اس دنیا میں کیا کام کیا۔ یہ ان کا آخری شعر تھا، یاد رکھیے گا آخری شعر میں ہمیشہ جو شاعر ہے اس کا تخلص آتا ہے۔ یہاں پر بھی آپ دیکھیں گے کہ کہیں کیا جو پوچھے کوئی ہم سے میر ان کا میر تقی میر کا تخلص تھا۔ اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں اس کے سوالات کی طرف۔ مندرجہ ذیل سوالات کے جوابات دیجیے۔ سوال نمبر 1، غزل کے مطالعے کی وضاحت کیجیے۔ مطلع جو ہے غزل کا جو مطلع ہے اسے مطلع کی وضاحت کیجیے۔ غزل کے پہلے شعر کو مطلع کہتے ہیں۔ اگر دوسرے شعر کے دونوں مصرے ہم قافیہ ہوں تو اسے حسن مطلع کہا جاتا ہے۔ ساخت کے لحاظ سے غزل اور نظم کا فرق بتائیں۔ دوسرا سوال ہے ہمارے پاس غزل جو ہے وہ عربی زبان کا لفظ ہے جس کے لغوی معنی حسن اور عشق کی باتیں کرنا، عورتوں سے باتیں کرنا۔ یہ ایسی صنف سخن ہے جو مخصوص عناصر ترکیبی رکھتی ہے۔ اس کے ہر شعر میں ایک مکمل مفہوم ادا کیا جاتا ہے۔ نظم تسلسل پر مبنی اشعار کے ایک ایسے مجموعے کو کہتے ہیں جس میں ایک مرکزی خیال ہو۔ اس کے لیے کسی مخصوص موضوع کی قید نہیں اور نہ ہی اس کی کوئی حیت متعین کی گئی ہے۔ اس کے بعد اس میں دیا گیا ہے یہی شعر ہے، ان کو آپس میں ملا دیا گیا۔ دیکھیں دکھائی دیے یوں کہ بے خود کیا، جہاں میں تم آئے تھے کیا کر چلے، فقیرانہ ہائے صدا کر چلے، میاں خوش رہو ہم دعا کر چلے۔ اس کے بعد آ جاتی ہیں، دیکھیں درست جواب پر نشان لگائیں۔ یہ آپ کے پاس آپ کے پیپرز میں بھی آئیں گی، تقریباً 15 کرنے کے لیے آتی ہیں، لیکن ضروری نہیں ہے کہ یہی ہوں، الگ سے بھی آ جاتی ہیں۔ آپ کے جو اسباق ہے اس کے اندر سے اور آپ کے جو اشعار ہیں اور خاص کر کے اس میں جو آپ کو شاعروں کو تعارف دیا گیا اس میں سے بھی لیا جا سکتا ہے۔ اس غزل میں لفظ میاں استعمال ہوا ہے کس بات کے لیے؟ ذات کے لیے، صحیح ہے، ذات کے لیے انہوں نے کیا استعمال کرا ہے؟ میاں۔ میر کے کلام کی نمایاں خصوصیت ہے کیا؟ درد غم۔ میر کے کلام میں ہمیں غم کا جو عنصر ہے وہ بہت زیادہ نظر آتا ہے، جس میں دنیاوی غم بھی ہیں اور آخرت کے غم بھی نظر آتے ہیں۔ اس غزل میں شاعر نے بات کی ہے کس کی؟ حق بندگی کی۔ کسی ایک چیز کو دوسری چیز کے مانند قرار دینا کیا کہلاتا ہے؟ یعنی تشبیہ۔ کسی چیز کو کسی چیز سے ملانا کہ اتنا بہادر ہے جیسے شیر، تو یہ کیا ہے؟ تشبیہ ہے۔ اتنا خوبصورت جیسے چاند، تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ یہ تشبیہ کہلاتی ہیں۔ اور اس طرح کی اس کی جتنی بھی اہم چیزیں تھیں اس غزل کی میں نے آپ کو کروا دی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگ جو ہے اس سے بہت فائدہ اٹھائیں گے، خود بھی اسے پڑھیں، اس سے اپنا کام کریں۔ اور میں لاک ڈاؤن دیکھیں کس کو سمجھ نہیں آ رہا کہ کھلے گا بند ہوگا، جس طرح کے حالات چل رہے ہیں، زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کیجیے، زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے اور خود بھی فائدہ اٹھائیں اور دوسروں کو بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی فائدہ اٹھائیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ۔